बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप लोग देख रहे हो किति पिति टीवी। अगर आपको ये वीडियो मिले तो बराई करम वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे चैनल किति पिति को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आते हैं दो तीन अहम मौज़ूआत की तरफ। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत को बैक वक्त सज़ा हो गई। क्यों? इसकी क्या वजह है? किस वजह से हुई? आप लोगों ने कभी इस पर सोचा है? और क्या ये आसिम मुनीर का आखिरी हरबा और आखिरी हत्या, ये बिल्कुल आसिम मुनीर की तरफ से आखिरी बाजू आजमाई गई और इसमें कई जो है ना ऑफर्स हुई, डीले हुई, लेकिन बिलाखिर इसने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी क्यों मारी? अच्छी खासी तहरीक इंसाफ की जो क़यादत थी, जो जेलों से बाहर ओहदों पर बैठकर इसी जर्नेलों का ही काम कर रही थी, तो क्यों आसिम मुनीर ने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारकर इन लोगों को सज़ाएं सुनाई? सुनने में आ रहा है कि सज़ाएं सुनाने से पहले आसिम मुनीर ने दो बातों पर बहुत ज़ोर दिया था। नंबर एक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत पर नहायत ही दबाव था कि आप लोग फॉरवर्ड ब्लॉक बना दें। ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक के लिए मजबूर कर रहे थे, फॉरवर्ड ब्लॉक के लिए दबाव डाल रहे थे। और दूसरी तरफ फिर इमरान खान से डील की कोशिश कर रहे थे कि डील कर दो, नहीं तो हमारे पास इस वक्त इतनी ताकत है कि हम तेरे सारी पार्टी को बाहर उखाड़ कर फेंक देंगे, कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि हमारे पास सुप्रीम कोर्ट में याहिया अफरीदी है, लाहौर में वो कोई नीलम नामी जज बेटी है और इस्लामाबाद में डोगर है। तो लिहाजा हमसे कोई पूछने वाला नहीं, कोई हमारा कुछ नहीं कर सकता, आप हमारे साथ डील कर दे। इन सज़ाओं के पीछे यही दो वजह हैं। एक, तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत पर ज़ोर डाल रहे थे कि आप लोग एलानिया फॉरवर्ड ब्लॉक बना दो, कोई डिसमिस नहीं होगा, किसी के साथ कोई ज़्यादती नहीं होगी, आप लोग मज़ीद 5 साल 4 साल के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। और दूसरी तरफ इमरान खान पर यह दबाव थी कि जनाबे वाला आपके साथ हम कुछ भी कर सकते हैं, लिहाजा सजदा रेज़ हो जाओ। लेकिन इमरान खान ने कहा कि तैयारी पकड़ लो, मैंने तैयारी करके रखी हुई है। ये याद रखिएगा पाकिस्तानियों कि इमरान खान इनके साथ कभी डील नहीं करेगा। इमरान खान अब इस बोसीदा निज़ाम का हिस्सा कभी नहीं बनेगा, जैसे कि आप लोगों को पहले देखने को मिलता था। एक को जेल में डाल दो, दूसरे को हुकूमत दे दो, फिर उसको गंदा करो, उसको जेल में डाल दो, अगले को हुकूमत दे दो। तो इमरान खान ने बिला आखिर इस सिस्टम से लड़ने का फ़ैसला किया और इस सिस्टम को ठीक करने का फ़ैसला किया। अब आप लोग मेरी ये बात लिख लें कि आसिम मुनीर का ये बिल्कुल आखिरी काटता और आखिरी पत्ता था। ये आसिम मुनीर ने आखिरी ज़ोर आजमाई और आखिरी बाजू आजमाई की है। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत ने अक़ल से काम लिया और इंटरनेशनल सतह पर और बैनुल-अक़वामी सतह पर इस पागल शख्स के इस किरदार को उजागर कर दिया और थोड़ा सा इस पे काम कर दिया, तो यकीन मानो कि ये इस फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फुल टॉस कराई है। फुल टॉस, और फुल टॉस एक ऐसी गेंद होती है जिसको आप स्टेडियम से जिस साइड पे भी चाहे आप बाउंड्री से पार कर सकते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर की क़यादत अगर जर्नेलों के साथ थी और जर्नेलों की हुक्म बजा लाती थी, तो क्यों जर्नेलों ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार दी? मैंने आपको बताया उसके सिर्फ दो वजह हैं कि इमरान खान से डील चाहते थे और इन लोगों को कहते थे कि आप अलल एलानिया इमरान खान के साथ अलहदगी का और फॉरवर्ड ब्लॉक का एलानिया कर दो। अब आते हैं जनाबे वाला
جرنیلوں پر. جرنیل اصل میں اس وقت ڈرے سہمے بیٹھے ہیں, اتنے ڈرے سہمے بیٹھے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ اسی طرح اس سسٹم کے اوپر پیر رکھو اور مزید دباتے جاؤ دباتے جاؤ دباتے جاؤ, کیونکہ یہ سسٹم جس دن ہاتھ سے نکل گیا تو سب پر آرٹیکل 6 لگنی ہے. اگر یہ سسٹم خدا نخواستہ یہ سسٹم ان لوگوں پر ٹوٹ گیا یا اندر سے اور یا عوام کے سمندر کے ساتھ یہ سسٹم بہہ گیا, تو آپ لوگ پھر یاد رکھیے گا, چاہے وہ باجوہ ہو, چاہے وہ ندی منجم ہو, چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ ہو, چاہے فیصل نصیر ہو, چاہے عاصم منیر ہو, اور چاہے وہ قاضی ہو, سلطان سکندر راجہ ہو, ان سب کو یہ عوام اور طاقتور جمہوریت یہ ضرور ٹانگے گی. کیونکہ جس دن عدلیہ آزاد ہو گئی اور پاکستان سے عوام کے زور و شوروں سے اگر جمہوریت قائم ہوا, تو یہ جو نام میں نے گنے ہیں ان لوگوں نے آرٹیکل 6 اور پھانسی سے بچنا نہیں ہے. کیونکہ ایک جرم نہیں ہے جو ان لوگوں نے کی ہے. الیکشن ٹائم سے نہیں کرائے, عمران خان پر قاتلانہ حملے, ارشد شریف شہید جیسے بڑے بڑے کیس, ذل شاہ جیسے بڑے بڑے کیس, اور یہ آئی جی یہ تو ویسے ہی رل جائیں گے. اگر جس دن پاکستان میں عوام کے ڈنڈے کے ساتھ جمہوریت بحال ہو گئی تو ان لوگوں نے بچنا نہیں ہے. لہٰذا اسی وجہ سے یہ لوگ کہتے ہیں کہ جتنا اس سسٹم کو آپ نے دبا کے رکھنا ہے دبا کے رکھو, کیونکہ جس ٹائم یہ ہاتھ سے چھوٹ گیا تو ان کا کام تمام. اسی لیے یہ خود ڈرے سہمے ہیں, اور یہ اسی ڈر اور سہم کی وجہ سے دن بدن ان سے غلطیاں ہوتی جا رہی. تو اسی سلسلے میں کیونکہ عمران خان اور ان کا سارا خاندان جرنیلوں کی یہ گھبراہٹ اور پڑپڑاہٹ محسوس کر چکی ہے, جرنیلوں کی اس گڑگڑاہٹ اور بڑبڑاہٹ کو محسوس کرنے کے بعد آج علیمہ خان صاحبہ نے بہت واضح باشگاف الفاظ میں کہہ دیا کہ جرنیل صاحب, جیسے بچوں کو بتایا جاتا ہے کہ آپ اس فوج کے سپہ سالار ہیں, آپ نے اس قوم کی حفاظت کی حلف اٹھائی ہے, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا, لیکن آپ ہمیں سویلین سمجھیں, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. اشارہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ آپ کو کوئی نہیں ٹانگے گا, آپ ڈریے گا مت. اور اسی ڈر کی وجہ سے آپ دن بدن مزید غلطی پہ غلطی کیے جا رہے ہو, ٹھیک ہے, اور ملک اور قوم کو بھی تباہ کرتے جا رہے ہو. آپ نے عمران خان کو اندر رکھنے کے عوض ٹرمپ سے جو سودائیں کی ہے, کیا وہ آپ کو اس پر چھوڑ دے گا؟ ہاں, جو امریکہ ہم سے لیتا ہے اس پر انہوں نے 17% ٹیرف یعنی ٹیکس لگا لیا, اور پاکستان جو کہ 4.5 ارب کی اشیاء امریکہ سے منگواتا ہے ڈالرز کی, تو اس پر 0 ٹیرف, اس پر 17% ٹیرف. جو ہم منگوائیں گے امریکہ ہم سے, جو ہم بیچیں گے امریکہ کو, امریکہ ہم سے 17% ٹیکس لے گا اس سامان کا. جو ہم امریکہ سے لے کے آئیں گے, منیریا نے اس کو دے دیا ہاتھ میں کہ بھائی ہم 0 ٹیرف, کوئی ٹیکس نہیں ہوگی امریکی اشیاء پہ. تو آپ کو کیا لگتا ہے ٹرمپ آپ کو اس پر چھوڑ دے گا؟ وہ مزید آپ کو لٹاتا جائے گا, اور ایک وقت ایسا آئے گا, کیونکہ آپ اس وقت موجود ہیں. پاکستانیوں یہ بات کان کھول کر سن لیں اور یہ یاد رکھیے گا, اس وقت جرنیلوں کو, پاکستان کو نہیں, جرنیلوں کو انڈیا سے کوئی خطرہ نہیں, اسرائیل سے کوئی خطرہ نہیں, امریکہ سے کوئی خطرہ نہیں. ان سب سے بڑا خطرہ اگر جرنیلوں کو کوئی ہے تو اس کا نام ہے عمران خان, کیونکہ عمران خان ان کے اقتدار کو خطرہ ہے. باقی پاکستان سے تو ویسے بھی ان لوگوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ریٹائرمنٹ کے اگلے روز ہی یہ اپنے آبائی وطنوں جاتے ہیں, تو جرنیل اپنی آخری سانسیں لے رہے ہیں, آخری ہچکولے کا رہی ہے ان کی کشتی. اور یاد رکھیے گا پاکستانیوں, ان کا جبر
ظلم ایک دن نہ ایک